बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। लाहौर से फैसला है और ये बहुत बड़ा फैसला है। उसकी वजह ये मौजूदा सिनेरियो के हवाले से इंपॉर्टेंट है, जो प्लान किया गया, और ये मुस्तकबिल के हवाले से अहम है। क्या मैंने आपको बताया था कि आज लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शंस हो रहे हैं और उनके नतीजा बताएगा कि क्या 26वीं आईनी तरमीम लोगों को मंजूर है, खासकर वुकला को मंजूर है, क्या कोई वुकला तहरीक चल सकती है, क्या आने वाले दिनों का मंजरनामा है क्या। तो जरा खबर सुन लीजिए। पहले नंबर पे खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता पूरे का पूरा पैनल, कोई एक शख्स नहीं, ऐसा नहीं कि सदर एक ग्रुप का और सेक्रेटरी किसी और ग्रुप का, नायब सदर किसी और ग्रुप का, बिल्कुल भी नहीं। प्रोफेशनल ग्रुप जो हामिद खान साहब का ग्रुप है, उसको तहरीक इंसाफ की हिमायत थी। इवन इमरान खान के ऑफिशियल अकाउंट से भी मलिक आसिफ निस्वाना साहब की तस्वीर लगा के कहा गया था कि ये हमारे कैंडिडेट हैं। तो खबर इस वक्त यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के अंदर जो मैदान है वो मार लिया है और उनके तमाम जो उम्मीदवार हैं और तमाम जो उनका पैनल है वो उसमें कामयाब हो गया है। अच्छा, मैं बड़ी तफसील के साथ आपको रिजल्ट्स भी बताता हूं और अगली चीज भी आपको बता देता हूं जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। वो क्या है? वो ये कि जनाब इस सारे इलेक्शंस के अंदर प्रोफेशनल ग्रुप के मलिक आसिफ निस्वाना ने 7050 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। अब जो एहसन भून का ग्रुप है, आजम नजीर तारड़ का ग्रुप है, जिसको इंडिपेंडेंट ग्रुप कहते हैं, या आसमा जहांगीर साहिबा के नाम के ऊपर जो ग्रुप है, उनके साकिब अकरम गोंदल जो मेरी बिरादरी से हैं, उनके 6460 वोट थे। इस तरीके से इमरान खान के उम्मीदवार कोई 100, 200, 300 वोटों से नहीं बल्कि 1000 से ज्यादा वोटों की लीड के साथ जीते हैं, जो बहुत गैर मामूली है। नंबर 1। नंबर 2, नायब सदर की सीट पर भी इनके उम्मीदवार अब्दुल रहमान रांझा ने इवन अपने सदर से ज्यादा वोट लिए, 8255 वोट लेकर वो भी कामयाब हो गए। जबकि सेक्रेटरी की निशिस्त के ऊपर फरूख इलियास चीमा, वो भी प्रोफेशनल ग्रुप से 6833 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं। यानी जितने इंडिपेंडेंट ग्रुप के सदर के वोट हारने वाले के, उससे ज्यादा तो उनके जीतने वाले सेक्रेटरी के वोट हैं। अब उसके बाद जो फाइनेंस सेक्रेटरी की सीट है, उस पे जो हाम बिन शुएब है कम्बो, वो बिला मुकाबला करार पाए, कामयाब करार पाए। मजमूई तौर पे 13000 वोट कास्ट हुए और 50% से ज्यादा लोगों ने इनके ग्रुप के हवाले से वोट डाले हैं। अब इसमें 2-4 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है। नंबर 1 खबर यह है कि होता यह है कि अगर आप इलेक्शंस को, खासकर बार इलेक्शंस को स्टडी करते हो, तो एक उम्मीदवार जो पहली बार इलेक्शन लड़ता है, हो सकता है वो ना जीते, लेकिन निस्वाना साहब पहली बार इलेक्शन में आए और पहली बार जीत गए। नंबर 1 खबर यह है। नंबर 2 खबर यह है कि जो इनके उम्मीदवार थे दूसरी तरफ हुकूमत के साकिब अकरम गोंदल साहब, वो रिपीटर हैं। रिपीटर का मतलब ये होता है कि उन्होंने पहले भी इलेक्शन लड़ा, पहले भी नहीं जीत पाए और इस पर उनको मैदान में उतारा गया। और आमतौर पे हमने देखा है कि बार इलेक्शंस में जो रिपीटर्स होते हैं वो कामयाब हो जाते हैं, लेकिन आज वो भी नाकाम हो गए। तो एक बात तो ये है। उसके बाद आज पूरी सुबह से लेके मैं आपको बताता रहा हूं कि कैदी नंबर 804 और इमरान खान के नारे लगते रहे। सो आज इमरान खान के नाम के ऊपर वोट पड़ा इन इलेक्शंस के अंदर भी। इसमें एक क्रेडिट जरूर है। आप जानते हैं कि इनके इंसाफ लॉयर्स जो है, ILF जो है, उसको लेके इंतजार पंजोथा साहब को जिम्मेदारी इमरान खान ने हाल ही में दी है। उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कैंपेन की, चीजों को मैनेज किया। तो लाहौर की हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुकम्मल तौर पे आज नॉकआउट किया। अब इसमें क्या खबर क्या है? खबर इसमें यह नहीं है कि सिर्फ वो लाहौर हाई कोर्ट जीते हैं। अभी 1 महीना भी नहीं हुआ, लाहौर बार एसोसिएशन के इलेक्शन हुए। हाई कोर्ट अलग है, लाहौर बार लोअर जुडिशरी है। लाहौर बार के इलेक्शंस के अंदर भी जो प्रोफेशनल ग्रुप के मुबश्शिर रहमान थे, वो कामयाब करार पाए। वो भी प्रोफेशनल ग्रुप के थे, वो भी इमरान खान की हिमायत के साथ थे। तो आप यूं समझिए कि जो लाहौर बार है वो एशिया की सबसे बड़ी बार है, जिसमें सबसे ज्यादा नुमाइंदे हैं। इसी तरीके से लाहौर हाई कोर्ट बार जो है वो भी बड़ी बार्स में शुमार होती है। सो खित्ते की इन दोनों बार्स का एक ही मुतालिबा है कि वो नहीं मानते इस पूरे के पूरे माहौल को। अब खबर इस हवाले से क्या है? खबर वही है जो फवाद चौधरी ने अब से थोड़ी देर पहले लिखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पैनल स्वीप्स लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन इलेक्शंस, लॉयर्स रिजेक्ट्स 26th अमेंडमेंट एंड सब्जुगेशन ऑफ जुडिशरी। ये है इंपॉर्टेंट बात कि उन्होंने इमरान खान की आवाज पे वोट डाला और उसका मतलब यह है कि इस्लामाबाद वालों के लिए बुरा दिन है, उनके लिए परेशानी का दिन है।
پریشانی کا دن یہ ہے کہ آپ نے 26ویں آئینی ترمیم جو کی اس کو لاہور بار کے الیکشن میں اڑا دیا گیا، اس کو لاہور ہائی کورٹ میں بھی پذیرائی نہیں ملی۔ اعظم نذیر تارڑ کے لیے اس سے بڑی امبیرسمنٹ کیا ہو سکتی ہے کہ وہ اس ایک لا منسٹر ہیں، آپ نے اتنے فنڈز دیے، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم لائرز پروٹیکشن ایکٹ لے کے آ رہے ہیں، ہم وکیلوں کو بھرتی کر رہے ہیں ججز کے طور کے اوپر، ایڈیشنل ججز، کیونکہ ان کا سٹائل یہی ہے نا سپریم کورٹ بار کے الیکشنز کے اندر بھی کہ نوکری بیسڈ الیکشن لڑتے ہیں لوگوں کو مینج کر کے۔ لیکن ان دونوں الیکشنز کے اندر بدترین شکست ہونے کے بعد میرا خیال ہے اعظم نذیر تارڑ صاحب کو صرف نہیں، جسٹس یحییٰ آفریدی سمیت باقی لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ سارے کا سارا ارینجمنٹ پاکستان کے لوگ قبول نہیں کر رہے، وہ ریزسٹ کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز چل نہیں پائے گی۔ اور اب اگر آپ کی مرضی، اب اس میں ایک دو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ ووٹ تو پڑ جاتا ہے، نعرے بھی لگا لیتے ہیں، لیکن یہ کریں گے کیا؟ اب اتنی بڑی حمایت ہونے کے بعد اگر آپ لائرز موومنٹ نہیں چلا پاتے، اب آپ اس فورم کو استعمال کر کے اس پوری جو جبر کا ایک گھٹن کا ماحول ہے اس کے خلاف ریزسٹنس نہیں کرتے اور آپ عمران خان کو رہا نہیں کروا پاتے، تو پھر سوال ہوگا۔ اور اس میں خاص بات کیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے آپ نے یہ دیکھا کہ یہ جو جناب تھے ان کا گروپ، انڈیپینڈنٹ گروپ جو ہے، اس کو پچھلے سال بھی شکست ہوئی تھی جب اسد بٹ صاحب جیتے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو مسلسل شکست ہو رہی ہے۔ آپ نے سپریم کورٹ بار کا الیکشن جو تھا، چلیں وہ ڈی ایچ اے کے جو پلاٹس ہیں اس کی بنیاد کے اوپر لڑ دیا، آپ کو آسانی ہو گئی، تو اب میرا خیال ہے وہ نہیں ہوگی۔ تو آج ایک تحریک انصاف کا جو ورکر ہے، جو پی ٹی آئی ہے، وہ موٹیویٹ بھی ہوگی، وہ انکریج بھی ہوگی، اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ اڈیالہ کا جشن ہے۔ آج عمران خان کیمرے کی طرف دیکھ کے زوردار کہا لگائیں گے کہ میں جیل سے بیٹھ کے جس کے اوپر ہاتھ رکھوں گا وہی کامیاب ہوگا، اور جس کی میں حمایت کروں گا، لوگ چاہے وہ عام پبلک ہو، 8 فروری کو اسی کو کامیاب کریں گے۔ چاہے اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ وہ 8 فروری تھا اور آج 22 فروری ہے، اور اگر لائرز کا الیکشن ہو تو عمران خان جس کے اوپر ہاتھ رکھیں گے 22 فروری کو وہی کامیاب ہوگا۔ تو میرے خیال سے جسٹس یحییٰ آفریدی کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کی کمیونٹی کیا پیغام دے رہی ہے، اور اب آپ اگر 26ویں آئینی ترمیم کو اسی طرح سے مینج کر کے چلائیں گے تو میرا نہیں خیال کی چیزیں ہوں گی۔ اچھا کچھ باتیں اور ہیں وہ اڈیالہ سے، اور وہ یہ ہے عمران خان کی صحت سے متعلق خبریں پھیلائی جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ علیمہ خان صاحبہ جا کے خان صاحب سے ملی تھی اور اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان مکمل طور پہ فٹ ہے، لیکن یہ پوری کی پوری جو فیکٹری آتی ہے یہ ایک مہم چلاتی ہے، اس مہم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کے کارکنوں کو ڈی مورلائزڈ کیا جائے اور یہ پیغام دیا جائے کہ دیکھیں عمران خان کے اوپر سختیاں کی گئی ہیں اور عمران خان بھی بیمار ہو گئے ہیں۔ جو ہمارے یہاں تاثر ہے کہ آپ جیلوں میں جاتے ہیں تو پھر آپ بیمار ہو جاتے ہیں، تو دیکھیں عمران خان بھی بیمار ہو گئے ہیں۔ تو اب یہ اطلاعات ٹھیک ہے کہ ان کے اوپر سختی یا باقی چیزیں ہیں، لیکن عمران خان نے تو کبھی یہ ڈیمانڈ کی ہی نہیں ہے کہ ان کو کوئی وہ چاہیے ان کے اوپر سختی نہ کریں یا ان سے کوئی بڑی شفقت اور محبت کریں۔ ان کو یہ پتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ میں یہ ثابت کروں گا کہ میں نہ نواز شریف ہوں، نہ میں آصف زرداری ہوں، اور میں نہ بیمار ہوتا ہوں، نہ میں ان سے سمجھوتا کروں گا۔ تو میرے خیال سے فی الحال آج جو پی ٹی آئی ہے وہ اس چیز کو بھرپور وہ لائم لائٹ میں لے کے آئے گی، پرومیننٹ اس خبر کو کرے گی، اور حکومت کے لیے امبیرسنگ مومنٹ ہے، اور حکومت کہے گی اس سے فرق نہیں پڑتا، اس سے فرق پڑتا ہے، اور یہ ایک میسج ہے۔ اور خاص کر اس ماحول کے اندر جب آپ کو لالچ بھی دیا جائے، جس میں آپ کو ڈرایا بھی جائے، سب کچھ ہو، تو میرا خیال ہے کہ پھر اس حوالے سے چیزوں کو آگے جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا۔ تو جب تک کی اپڈیٹس اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔